Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नाज़रीन PNCME मादरी ज़बान जी जेको मेलो आहे टिनि ॾींहंनि जो उहो जारी आहे। अॼु उन में हिकिड़ो मुख्य फोरम मुनक़द थियो ऐं थिए पियो, तव्हांखे उन जा तफ़सील ॾींदासीं ऐं उन्हनि जी ज़बानी ॾींदासीं। उन में उन जो जेको थीम हुयो उहो मादरी ॿोलियुनि जी अहमियत ऐं उन्हनि खे मञता ॾियणो हुयो। उन में अहम जेके आहिनि पॉलिटिशियन ऐं दानिश्वर उन पंहिंजो ख़्याल जो इज़हार कनि पिया। उन में आई रहमान साहब आहे, उन में बलूचिस्तान जो अॻूणो वॾो वज़ीर डॉक्टर अब्दुल मालिक आहे, सेनेटर अफरासियाब खटक ऐं सेनेटर ससुई पल्ली जो उन में मेज़बान आहिनि। हिन प्रोग्राम जी मेज़बानी ज़फ़रुल्लाह खान करे कि आज 21वीं सदी की दूसरी दहाई में बैठ के जिन ज़बानों के हक की हम बात कर रहे हैं, ये हक पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली में उठाया जाने वाला पहला हक था। और उस वक्त के मुअज़्ज़िज़ अरकान ने कहा कि हमारी ज़बान बंगाली है, हमें कम से कम एजेंडा ही बंगाली में दे दें ताकि हमें समझ आए कि आज असम्बली क्या करने जा रही है। 1962 की असम्बली को देखें, बाद में हमने माना, अपने 56 के आइन में 2 ज़बानों को कौमी ज़बान बनाया, तो उस दिन भी मुअज़्ज़िज़ अरकान कह रहे थे कि दस्तूर की बंगाली की कॉपी ही दे दें, असम्बली के कवायद की बंगाली में कॉपी ही दे दें। तो ये मसला बहुत पुराना है। क्या जो लैंग्वेजेस को इलाकाई कहा जाता है, जो गलत तासुर है, जिसको मैं रद्द करती हूँ, और नेशनल उसका स्टेटस है न सिर्फ हमारे दिलों में जहाँ वो बोली जाती है। और वक्त आ गया है कॉन्स्टिट्यूशन में भी, लोग कहते हैं इससे क्या फर्क पड़ जाएगा, नो, इट विल मेक अ लॉट ऑफ डिफरेंस और ये होना चाहिए। तो जो बिल का स्टेटस जो था वो बड़ी स्टेटस मिलना चाहिए और उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अब 72 सालों में 70 सालों में हमने मुश्किल से वो बिल, तो उनको फिर उसी हवाले से जो यूनानी मसली पास हुआ था, यूनानी मसली स्टैंडिंग कमेटी से पाकिस्तान में पहली दफा हुआ कि 70 सालों में एक बिल स्टैंडिंग कमेटी से निकल गया। वो था 4 ज़बानों में। मुझे पता है कि हमारे सराइकी भाइयों को बड़ी थी, वो मेरी फैमिली की भी लैंग्वेज है, हमारे दोस्तों की भी है। हमने कहा अमेंडमेंट में हम उसको भी। अब पाकिस्तान में मुश्किल से कोई भी सियासी कारकुन या दानिश्वर ये डिफाइन कर सकता है कि हम कौन से निज़ाम से गुजर रहे हैं। अगर जमहूरियत है तो जमहूरियत भी नहीं है, मार्शल लॉ है, मार्शल लॉ भी नहीं है, चाहे मीडिया के हवाले से हो या पार्लियामेंट के हवाले से हो। तो लिहाजा मैं ये अर्ज करूं कि हम पाकिस्तान के बुनियादी सवालों को सोचने से भी डरते हैं। हालांकि ये जरूर हम कहते हैं कि जी हम ऑफशूट हैं इंडस सिविलाइजेशंस के, हम ऑफशूट हैं गंधारा सिविलाइजेशन के, मेहरगढ़ हमारी जान है, लेकिन लफ्ज है बलोच, पख्तून, पंजाबी और सिंधी से हम डरते हैं। अगर मैं कहूं कि भाई मैं पाकिस्तानी हूं लेकिन इसके साथ साथ मैं बलूच भी हूं, मिसालें हमने दी कि भाई आप मदर टंग को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन देने से ये मुल्क स्ट्रेंथन हो जाएगी। खुदा न खास्ता इस मुल्क पे कोई जो है ना खतरा नहीं होगा। तो हमने कहा यार 60-65 सालों में आप लोगों ने अपनी ख्वाहिश पे चलाई मुल्क, अब थोड़ा बहुत हमारी ख्वाहिश पे भी चलाए ना, क्या फर्क पड़ता था। क्या आपको पता है कि 21 फरवरी 1952 को बंगाल में गोली चली थी ढाका यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के ऊपर, जो अपनी ज़बान को कौमी ज़बान बनाने का मुतालबा कर रहे थे, और उसमें कुछ स्टूडेंट जो थे वो मारे गए थे। और उनकी एक यादगार है, अभी भी ढाका यूनिवर्सिटी में, मैं 2002 में गया था तो मैंने उस यादगार का दौरा किया और मुझे बताया गया कि 1971 में जब ऑपरेशन हुआ, फौजी ऑपरेशन शुरू हुआ, तो पहला काम लिखा गया था हमारे लड़ने वालों की, जाके उस यादगार को उन्हें गिरा दिया था। तो आप अंदाज़ा लगाएं, अब भी हम कहते हैं कि बांग्लादेश क्यों में पैदा हुआ है, अब फलां ने साजिश की है, फलां ने की है, लेकिन ये हमारी अपनी कारस्तानी दुनिया बाकी सीख रही है। इस तारीख को इसलिए बनाया है 21 फरवरी को कि सारी दुनिया हमारी गलती से सीखना चाहती है।
لیکن ہم اپنی غلطی سے سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو یہاں اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو زبانوں کی کہانی حالانکہ پاکستان بنا اس لیے تھا کہ کہا گیا تھا کہ ہم میجورٹیرین ٹیرنی سے یعنی اکثریتی استبداد سے بچنا چاہتے ہیں. لیکن پھر ہم نے ایسی اقلیتی استبداد قائم کیا کہ اکثریت کو ملک سے نکال دیا. کیا اس میں تنوع ہے, رنگا رنگی ہے, اور جب آپ تنوع کو ریکگنائز کرتے ہیں اس سے اتحاد بڑھتا ہے. لیکن آپ جب تنوع کو بلوز کرتے ہیں, اس کو منفی طور پہ اشتعال دلاتے ہیں, اس سے نفاق پیدا ہوتا ہے. کہ وہ کہہ رہے ہیں محبت نہیں وطن سے مجھے, سکھا رہے ہیں محبت مشین گن سے مجھے. کہ ہم نے کہا دیکھیں بنگالی اس لیے علیحدہ نہیں ہوئے تھے کہ انہوں نے علیحدہ سیلیبس پڑھا تھا, لیکن یہاں ایسے سیلیبس تھا جس کے ساتھ وہ خود کو ریلیٹ نہیں کر سکتے تھے, اتنا سینٹرلائز تھا. تو ہم نے کہا کہ اگر صوبوں کو ملے گا تو تھوڑا سا اسے پاکستان کی جھلک آ جائے گی. اور میں اکثر یہ کہتا تھا وہاں, میں نے کہا کہ آپ کو غلط فہم ہوئے, اسلام آباد تو پاکستان نہیں ہے. پاکستان تو پنجاب ہے, سندھ ہے, بلوچستان ہے, خیبر پختونخوا ہے, گلگت بلتستان ہے. ہم تو اختیارات پڑوسی ملکوں کو نہیں دے رہے, صوبوں کو دے رہے جو پاکستان ہے. تو پاکستان مضبوط ہوگا, آپ کو کیوں اس پہ اعتراض؟ لیکن یہاں جو 18ویں ترمیم سے ایک راستہ کھل گیا, لیکن مشکل یہ ہے کہ 18ویں ترمیم جو مانتے نہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ایک سو کال یونیفارم کیریکولم کے لیے کانفرنس بنائی. یہ مکمل طور پر غیر آئینی کانفرنس ہے. یہ جو انہوں نے کی ہے سب بالکل غیر قانونی بات ہے. انہوں نے نظام تعلیم کا خاکہ بنایا جس میں قومی زبانیں اس دھرتی کی زبانیں نہیں ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم کیسے مان سکتے ہیں اس کو؟ یہ نہیں ہوگا. پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا ہے, قانون سازی پارلیمنٹ کا کام ہے, آئین سازی پارلیمنٹ کا کام ہے, بیوروکریسی کا کام نہیں ہے. چاہے وہ سول بیوروکریسی ہو, چاہے فوجی بیوروکریسی ہو, سرکاری ملازم ہیں, ان کو اپنی اوقات میں رہنا ہوگا. اگر وہ اپنی اوقات سے, اردو رابطے کی زبان ہے اور یہ قومی زبانیں ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب نے ٹھیک کہا. ہماری پیپلز پارٹی, ہماری اور کچھ اور پارٹیوں کی تجویز تھی کہ یہ جو پاکستان کی مین زبانیں ہیں, پنجابی, سندھی, بلوچی, براوی, سرائکی, پشتو, ان کو ہم نے کہا کہ جیسے انڈین یونین میں 22 زبانیں ہیں, انڈین آئین میں 22 زبانیں آئین کیسا ہے, ان کو وہ انڈین زبانیں کہتے ہیں, ان کی ہندوستان کی قومی زبان. اس میں گلگت بلتستان کی بات بھی میں کہنا چاہوں گا, وہ یہاں نہیں ہے. لیکن کیا انہوں نے اس ملک میں شامل ہو کے, یعنی انہوں نے کیا غلطی کی ہے کہ آپ اس کو سزا دے رہے ہیں ان کو؟ یعنی میں جب ہیومن رائٹس کمیٹی کا چیئرپرسن تھا سینٹ میں, ڈاکٹر صاحب یاد ہوگا ہم نے یہ مسئلہ اٹھایا, وہاں نوجوانوں کو پکڑا, انہوں نے کہا کہ یہ یہاں علاقائی زبانوں کے لیے بات کر رہے ہیں. ایک دفعہ میں گلگت گیا تھا, میں نے افسر سے کہا, میں نے کہا یہ جہاں بیٹھے ہیں, یہ میں نے کہا اس افسر وہ غیر مقامی تھا, میں نے کہا یہ تمہارے باپ کی زمین ہے, میرے باپ کی ہے, تو ان کے باپ کی زمین ہے. اگر یہاں ان کی زبانیں نہیں ہوئی تو کہاں ہوگی؟ شینا کہاں بولی جائے گی؟ برشیز کی ہنزا میں نہیں ہوئی تو کہاں؟ تو گزارش ہے, یہ اس دھرتی کی زبانیں ہیں, اس دھرتی کی حقیقتیں. آپ ہم دیکھیں نا, ہم نے انگریز سے لڑائی لڑی ہے, ہم نے آزادی کی جدوجہد کی, ہماری لاٹری نہیں نکلی, نہ خواب کے ذریعے ہم آزاد ہوئے ہیں. ہم نے قیمت ادا کی ہے. مزدوروں کی جیلوں کی آپ تاریخ نکالیں, ہم نے ہزاروں سال جیل کاٹی ہے. اگر آپ ساری جیلوں کو جمع کریں گے جو ہماری بڑوں نے کاٹی ہے, ہزاروں لوگوں نے 30 سال 25 سال جیلیں کاٹی ہیں, جلاوطنیاں کاٹی ہیں. ہم نے انگریز سے آزادی حاصل کی تھی, اس لیے نہیں کی تھی کہ ہم آسمان سے گر کے کھجور میں اٹک جائیں. یہ نہیں ہوگا, یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے نوجوان بیدار ہیں, ہمارے نوجوان اپنا حق مانگیں گے اور آپ اپنا حق ان کو دیں گے. یہ کوئی قانونی نہیں ہے. ہم پاکستان ایک وفاقی جمہوری پاکستان ہمارا ملک ہے, ہم اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن قانونی بننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. آپ اگر قانونی بنانے کی کوشش کریں گے تو آپ دیکھ لیں گے کہ جیسے ہم نے انگریز کی لڑائی لڑی ہے, آپ کی بھی لڑائی لڑیں گے. کوئی زبردستی نہیں کر سکتے آپ ہمارے ساتھ. پاکستان, پیسفل پاکستان, اقتصادی طور پر خوشحال پاکستان, یہ راستہ ہے اصل راستہ. دوسرا راستہ ہے کہ آپ اس کو قوموں کا قید خانہ بنا لیں, آپ اس کو برما بنا لیں. میانمار کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے کہا کہ انہوں نے جینوسائڈ کیا ہے. جینوسائڈ کوئی کسی ملک کا داخلی مسئلہ نہیں ہے. آپ جینوسائڈ کی طرف نہ جائیں, ورنہ ہم عالمی اداروں میں بھی جانے سے گریز نہیں کریں گے. تو گزارش یہ ہے کہ میں نہیں لے سکتا, اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں پاکستان کی جو رنگا رنگی ہے اس کو ماننا چاہیے. آئین اور قانون کے مطابق سب کو موقع ہو کہ وہ سیلف فلفلمنٹ اور اس ملک میں اپنی سرزمین پہ اپنی اس امن سے اور مرضی سے آگے بڑھ سکیں. اور مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے عوام, لیکن اس کے لیے جمہوریت کی بحالی بہت ضروری ہے. اس وقت جمہوریت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک ہائیبریڈ مارشل لاء کے تحت رہ رہے ہیں.
लेकिन मुझे यकीन है कि अगर पॉलिटिकल पार्टियों थोड़ी पीछे हटी हैं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम ने न पहले सरेंडर किया है न इसके बाद कभी सरेंडर करेंगे। हम यहाँ जमहूरियत पाएंगे। कुरान में ही कई दफ़ा ये बात कही गई है कि हमने अरबी में इसलिए नाज़िल किया है ताकि आप इसको मान लें, ताकि आप इसको ओन कर लें। आपने इशारा किया बंगाली में बोलने का, उससे भी पहले गालिबन सितंबर 47 में जब बने हुए अभी कुछ 14 दिन हुए थे, तो शाइस्ता इकरामुल्लाह ने कहा मुस्लिम लीग की मीटिंग में कि हमें बंगाली ज़बान का एहतराम करना चाहिए, तस्लीम करना चाहिए। तो नवाब जियाउद्दीन खान ने कहा तुम औरत हो, तुम चुप रहो। यानी बंगाली एक बंगाली औरत अपनी ज़बान की बात कह रही है तो आपने उस औरत का ताना देकर मोहब्बत कर दिया। फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर है, उसका बुनियादी नुक्स ये है कि वो राइट बयान करता है और लोगों को कहता है कि आप इसको एक्सरसाइज करें। हुकूमत कोई जिम्मेदारी नहीं देती। ये बड़ा नुक्स है। देयर विल बी नो डिस्क्रिमिनेशन। अगर है तो आप जाइए, लड़िए और जाइए, हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है। इसकी इस्लाह भी हो सकती है, तस्हीह भी हो सकती है। मतलब ये कि nobody shall be deprived of life save in accordance with law, ये है, ये राइट क्या है? राइट ये होना चाहिए, the state will ensure that nobody is deprived of life except in accordance with law. Subject to clause 1, English language may be used for official purposes with while arrangements are made to replace by ये भी हो गया। अब एक इसमें है जो अगला है, उससे साबित होता है कि उनको पता था कि पाकिस्तान एक कसीर कौमी मुल्क है। इस मुल्क में तो मुख्तलिफ कौमी बस्ती हैं, उनकी तहजीबें हैं, उनकी ज़बानें हैं, उनका अपना वजूद है। ये था उनके जहन में था। विदाउट प्रिजुडिस टू द स्टेटस ऑफ द नेशनल लैंग्वेज, द प्रोविंशियल असेंबली में by law prescribed measures for the teaching, promotion and use of provincial language in addition to the national language। का मतलब क्या है कि आपको इल्म है इस बात का कि प्रोविंशियल में अपनी अपनी ज़बानें हैं, तो आपने कहा कि हम उनको दे देंगे, उनसे कहते अच्छा कर लो। उन्होंने इख्तियार दे दिया कि प्रोविंशियल ये इसमें बिल्कुल वाज़ेह है कि प्रोविंशियल असेंबली जो है वो कर सकती हैं और दाखिल मांगे करके दिखा दें। अब अगर दूसरे नाज़रीन ही हुआ जेके सियासी ऐं दानिश्वर जेके अॻवान हुआ या जेके नुमाइंदा हुआ, उन्हनि मादरी ॿोलियुनि जे हवाले सां पंहिंजे ख़्यालनि जो इज़हार कयो ऐं उन्हनि सभिनि जो लुबाब इहो हो त बांग्लादेश जी अलहदगी जो सबब भी उनजी जेका मादरी ॿोली आहे उनखे अहमियत न ॾियणु ऐं उनजे खे नज़रअंदाज़ करणु हुयो। तंहिं करे ज़रूरी आहे त मुल्क में जेके मादरी ॿोलियूं आहिनि या मादरी ज़बानूं आहिनि उनखे अहमियत ॾेई क़ौमी ॿोली जो दर्जो ॾिनो वञे। हिननि समूरनि अॻवाननि नुमाइंदनि जो इहो अज़म हुयो त हू हज़ारे सालनि खां तारीख़ी क़ौमूं आहिनि, उनजी तारीख़ी ज़बान आहे, हू पंहिंजे ज़बान खे नज़रअंदाज़ करणु या उनखे मरण न ॾींदा। तंहिं करे ज़रूरी आहे त जेके बि हुकूमती ऐं रियासती जेके इदारा आहिनि हू जेके क़ौमी ज़बान आहिनि या मदर टंग ॿोलियूं आहिनि उनखे अहमियत ॾेई क़ौमी ज़बान जो दर्जो ॾियनि। ऐं उन्हनि जो इहो बि मौक़ुफ़ हुयो त जेका बि हाणे सिलेबस खे या निसाब खे जेको सेंट्रलाइज़ कयो वञे पियो उहो कंहिं बि सूरत में क़ाबिल क़बूल न हूंदो। मुल्क जी तरक़ी, मुल्क जी ख़ुशहाली इन में आहे त जेके ॿारनि खे पंहिंजी मादरी ॿोली में तालीम ॾिनी वञे ऐं उन्हनि खे जेके उसरनि जो मौक़ो ॾिनो वञे। असांजो प्रोग्राम ॾिसंदा रहो, उनखे शेयर कयो, सब्सक्राइब कयो।